मेरी फैमिली कैसे हैं आप सब लोग, उम्मीद करती हूँ कि खैरियत से होंगे। आज का मेरा टॉपिक जो है ना बहुत ही कॉमन टॉपिक है। टीवी देखना मैंने बिल्कुल ही बंद कर दिया। मुझे अपना टीवी देखने से बहुत ही चिढ़ होती है। हमारे बच्चे हमारे हाथों से निकलते जा रहे हैं, आप यकीन माने। टॉपिक बड़े अजीब अजीब से होते हैं। हर किसी टॉपिक के अंदर यही है कि एक बंदे के पीछे औरत लगी हुई है, औरत के पीछे बंदा लगा हुआ है, नौकरी नहीं है, और मतलब कि ऐसे कोई नई बात तो कोई है ही नहीं ना। कोई और मसला तो ज़िंदगी में ऐसे लगता है जैसे मर खप गए हैं, सिर्फ यही मसला रह गया है किसी से इश्क कर लो और उसको इश्क लड़ा लो, और वो फिर अमीर बंदा बहुत ज़रूरी है इश्क लड़ाने के लिए। तो ये वाले ड्रामे और बच्चे जो है ना इतने लायक बच्चे, मुझे इतना आज दुख हो रहा था। एक औरत मुझे मिली है और वो कहती है कि मेरी जो बेटी है ना वो इतनी लायक थी, मैंने उसे बहुत पढ़ाया चढ़ाया था और उसके जन्म मैंने बहुत मेहनत की थी। भाई हमारे हालात पूरे सूरे थे। मैंने कहा मेरी बच्ची जो है ना वो डॉक्टर बन जाएगी, वो इस काबिल थी कि वो डॉक्टर बन जाए, यकीन करें वो बहुत ज़हीन बच्ची थी ना। अब उसका ये हाल है कि जो है ना मार के उसने FA किया और आगे कहती मैंने पढ़ना ही नहीं है। कहती मेरे से ये गलती हुई कि भाई जो है ना मैंने मशीन सीख के इधर उधर से पैसे इकट्ठे करके उसको सेकंड हैंड मोबाइल लेके दे दिया कि मैंने पढ़ना है। पढ़ने के लिए मैंने मोबाइल लेके दिया और आगे उसने पता नहीं क्या गंद बला वहाँ पे कोई डकियाँ मकियाँ और पता नहीं कौन सी बहनें देखनी शुरू कर दी। तो जनाब जी उसने पढ़ाई से उसका दिल चाट हो गया। मैं तो यही वाली चीज़ें करूँगी। अब सारा जहान जो है ना 2-4 लोग दुनिया में कामयाब हैं यूट्यूब पे। चलो 5%, 10%, 20% होंगे ना। अब हर बंदा अब ये सोचे कि मैं तो यूट्यूब पे इतना कमाऊँगा, मैं तो इतना आगे निकल जाऊँगा। ये तो नहीं हो सकता ना। एक बंदा इतना काबिल है, वो पढ़ सकता है, वो आगे बढ़ सकता है, और वो जनाब जी टिकटॉक के शौक़ में और इस तरह की गंदी मंदी चीज़ें देखने बैठ गया है, और वो माँ बाप की जो उम्मीद है उन पर पानी फेर के बैठ गया। सोचे वो माँ बाप पे क्या गुजरती होगी। इन मनहूस लोगों के तो इतनी बड़ी नासें हैं, कुत्तों जैसे मुँह निकाले हुए हैं इन लोगों ने। वह करने में इन लोगों को जो है ना कोई सानी नहीं है। तो लोगों के जो है ना दिमाग के इन्होंने की कचूमर निकाल के रख दी है। कुछ लोग जो है ना इनके बारे में बात कर रहे होते हैं तो वो औरत जो है ना वो यकीन करें आज रो पड़ी है कि मुझे इतनी दुख हुआ है कि भाई जो है ना बच्चे जो है ना बिल्कुल माँ बाप की उन्होंने इज़्ज़त करनी छोड़ दी है, बड़ों की इज़्ज़त करनी छोड़ दी है। लिहाज ख़त्म हो गया है इस मोबाइल और इंटरनेट और यूट्यूब की वजह से। कि एक बंदा होता था पहले, एक दूसरे का लिहाज होता था। कोई चीज़ हम जैसे बचपन में, हमारे बचपन में ये होता था कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा हमें खुलासा मिल जाया करता था कि भाई खुलासे से क्वेश्चन देख लो, ज़्यादा से ज़्यादा अब समझ आ गया तो कोई एक आध सवाल का रट्टा लगा लो, या फिर टीचर से पढ़ने जाना, फिर उस टीचर के दिल में इज़्ज़त हो जानी। हमसाए में देखना कि कोई अच्छी फैमिली है जिसमें जो हमें पढ़ा सकता हो, जो गाइड कर सकता हो, फिर उधर चले जाना, उनसे जनाब थोड़ी सी सपोर्ट ले लेना, फिर उनकी दिल में इज़्ज़त करना। आज क्या है जी यूट्यूब ने सारे रिश्ते नाते लिहाज तक सब कुछ का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। किसी का कोई लिहाज नहीं है, कोई किसी का एहसान मंद नहीं है जी। जो है यूट्यूब से देख लो, जो है यूट्यूब से देख लो। उस्ताद की कदर ही मार गई है, सवाल नहीं आता यूट्यूब से देख लो। इसके बावजूद बच्चों की ऐसी कोई मत मारी हुई है कि वो जो है ना पढ़ने का नाम नहीं लेते। वो कहते हैं जी जो करना यूट्यूब से। उनकी माँ बहन भाई बाप दादी दादा नानी नाना यूट्यूब हो गए हैं आजकल के बच्चों के। और सारा जो है ना सोशल मीडिया, और ये सिर्फ यूट्यूब तो ना हुई, वो इंस्टा पड़ी हुई है कि फेसबुक तो मुँह बुक तो पता नहीं क्या क्या। और सारी जो है ना इनको जो है ना उन्होंने सत्यानाश करके फेर दिया। और घर की जो एक तमीज़ होती थी, एक सकाफ़त, एक तहज़ीब होती थी, वो सारी मलिया मेट हो गई है। अब जो है ना बच्चों को पहले शुरू में कहती, मैंने कहा कि टाइम देना कि मैं स्कूल से आके इतने मिनट चलाओ, फिर मोबाइल को संदूक में रख देना जब बच्ची छोटी थी। फिर जब वो बड़ी हो गई तो उन्होंने कहा जी आप हम पे इतबार करें, हमारे क्लास में बच्चे होते हैं उनकी माएँ इतबार करती हैं। वो कहती मैंने भी उन पर इतबार करना शुरू किया। वो कहते हैं जी हम तो पढ़ते ही नहीं हैं, हमें तो कोई और काम लगा दो। मैंने कहा तुम इनको ना तंदूर पे रोटियां लगवानी सिखा दो, साथ थोड़े से ना कपड़े सीना सिखा दो। एक इतना लायक बच्चा हो तो माँ बाप रोएगा ना। इतनी औखी फीसें भर के अब बच्चों की ये हालत है कि वो मेहनती रहे ही नहीं है। समझ आए ना, आपने एक बटन दबाया आपका मसला हल हो गया। उन्होंने कहा मेहनत करनी है। ये बचपन होता था स्कूलों में दूर धूप पे चल के आते थे, भूख लगी होती थी, कनियाँ भी खा जाते थे भूख के मारे ना हम लोग, यकीन करेंगे। मेरे बचपन का ये है कि हम स्कूल से आते थे, रोटी नहीं होती थी ना, वो जो किनारे पड़े होते हैं जिनको हम कनियाँ बोल रहे थे, वो खा जानी, चटनी के साथ खा जानी, कोई समोसा पकौड़ा लेके खा जानी, फिर मस्जिद चले जाना, फिर वहाँ से 2-3 घंटे पढ़ के घर आना, फिर खाना बना हुआ होना तो खाना, फिर थोड़ा सा खेल के सो जाना, ये रूटीन होती थी। और सुबह फिर उठ के मस्जिद में चले जाना, खाना खाए बगैर, कुछ भी खाए बगैर। आजकल के बच्चे बाहर कदम उठा रहे हैं, ये लो कुछ खा लो, उठ गए हैं कुछ खा लो, बैठ गए हैं कुछ खा लो, खा लो, इनको कमज़ोरी ना हो जाए। उन्होंने माँ बाप को ही कमज़ोर करके रख दिया हर लिहाज से। मसाइल बहुत संगीन है, हम जितना बोलेंगे उतना ही कम है।
تو مسئلے جو ہے نا وہ پتہ نہیں کیسے حل ہوں گے، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، کوئی مسئلے حل کرنا نہیں چاہتا۔ پھر آج کل کے باپ دیکھیں میجورٹی لاپرواہ ہے، میجورٹی ان کو تمیز نہیں ہے کہ ایک ماں جو ہے نا وہ رول رہی ہے تو تھوڑی سی سپورٹ کر دے۔ ایک عورت اور جو ہے نا، کبھی کبھی میں سکول چلی جاتی ہوں نا، وہاں پہ پھر ظاہر عورتیں ہوتی ہیں، وان سونیاں عورتیں ہوتی ہیں، وان سونی اپنی کہانی بتا رہی ہوتی ہے۔ ایک عورت اتنی پریشان کھڑی تھی، کہتی میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ صرف نوکری کرتے ہیں، اس کے علاوہ وہ کوئی کام بھی نہیں کرتے، گھر آتے ہیں ان کا، کہتی میرا بیٹا تب پتنگیں اڑاتا ہے، تو پتنگیں اڑا کے نا ایک دن چھت سے گرا، اس کی بازو ٹوٹ گئی ہے۔ اب وہ بازو جڑوا کے میں آئی ہوں، اس کے باوجود وہ جناب جی کھیتوں میں بھاگا ہوا تھا اور میرا بندہ مشٹنڈا گھر پڑا تھا۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ یہ عورت ذات ہے، اور یہ جناب جی کھیتوں سے پتہ نہیں کہاں سے اس کو میں اٹھانے گئی ہوں اور وہ بندہ گھر سے باہر نہیں نکلا کہ میں جا لوں۔ ایک بندے کا کام ہے نا کہ جا کے باہر کی معاملے تو حل کرے۔ اب نوکری کا کیا ہے، آج کل تو کوئی بھی نوکری کر لے، مظاہرے کر لے، لوگوں کے گھروں میں بھی بندہ کام کر لیتا ہے۔ اب نوکری کر کے اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے حق ادا ہو گئے ہیں، یہ تو بندوں کی حالت ہے۔ کہتے پھر اس کے بعد میں نے اس کی بازو جو جڑوائی ہوئی تھی نا، وہ اسی بازو کی بال پہ پھر دوبارہ گر اور پھر وہی ہڈی ٹوٹ گئی، اور اس بندے کو حیا نہیں ہے کہ میں تھوڑا سا اس کا خیال کر لوں، اور کالا رنگ ہوا ہوا بچے کا۔ میں اتنی حیران ہوئی، میں نے کہا یہ بھی دیکھو نا، یہ بھی تو قسمیں ہیں، اور یہی میجورٹی بندے ایسے کر رہے ہیں۔ جس گھر کے اندر بچے جو ہے نا، جن پہ باپ کی توجہ ہوتی ہے نا، ان بچوں کی نا وہ ان کی شخصیت ہی اور طرح کی بنتی ہے۔ وہ جو بچے ہوتے ہیں نا وہ بڑے سلجھے ہوئے ہوتے ہیں، پتہ چلتا ہے کہ باپ کا ہاتھ ہے۔ جس بندے اولاد کو صرف عورت چھڑی چھانٹ پال رہی ہوتی ہے نا، بڑا کر رہی ہوتی ہے، ساری باتیں وہی سکھا رہی ہوتی ہے، وہ بھی ایک مطلب ادھوری ان کی شخصیت بن رہی ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ جو ہے نا، مطلب گاڑی کے دو پہیے بھائی، گاڑی کے باہر 4 پہیے، 3 پینچر ہوں، 1 پہیہ کیا کریں، مجھے صرف یہ بتائیں، 4 میں سے 2 بھی پینچر ہوں، 1 بھی پینچر ہو تو گاڑی کا تو کوئی قصور نہیں، اور یہاں پہ ساری گاڑی پینچر ہو تو پھر اس میں کیا کرے بندہ، تو سمجھ نہیں آتی ان کو تو یہ۔ اور یہ دوسری بات یہ ہے کہ یہ سمجھتے بھی نہیں ہیں۔ ان مرد ذات جو ہے نا، پتہ نہیں وہ کون سی ہوتی ہے جو بندے سمجھ جاتے ہیں کہ کوئی بات سمجھائی جائے۔ تو میں نے اپنی زندگی میں ڈھیٹ بندے دیکھے ہیں، آپ مر جائیں، کھپ جائیں، فوت ہو جائیں، کول پڑی جائیں، ختم پڑی جائیں، ان کو ٹس سے مس وہ لوگ نہیں ہوتے۔ اور میں نے اپنی زندگی میں مطلب کہ پرسنل ایکسپیرینس یہ والی بات کر رہی ہوں، اتنے ضدل ڈھیٹ، جیسے کہ کتے کی پوچھ اصل والی ہوتی ہے نا، سنی تھی میں نے یہ والی بات، کتے کی پوچھ جو ہوتی ہے نا وہ سیدھی نہیں ہوتی، وہ ٹیڑھی رہتی ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں کتے کی پوچھ سچ مجھے دیکھی ہوئی ہے، جو واقعی استری بھی کر دو نا وہ پھر بھی ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہوگی، یہ والے سین میں نے دیکھے ہوئے ہیں۔ تو ہر بندے کا اپنا تجربہ ہوتا ہے، لیکن بہرحال گھروں کی کوئی حالت نہیں ہے، بس موبائل لے کے دے دی ہیں بچوں کو، وہ انہوں نے اپنی دنیا آباد کر لی ہے، اور ماں باپ جو ہے نا وہ بیچارے بیٹھے ہیں دوسرے کونوں میں، رو رہے ہیں کہ اپنی ہی کیتی کرتی کی وجہ سے رو رہے ہیں کہ ہم نے ادھار پکڑ کے کچھ پیسے، کچھ جناب جی سیکنڈ ہینڈ موبائل لے کے بچوں کو دے کے تو بیٹھ گئے ہیں، تو لیکن پھر وہ بچے ہمارے بچے نہیں رہے، یوٹیوب کے بچے بن گئے ہیں پھر، کیونکہ یوٹیوب نے ان کو انہیں کی ماں بہن نانی دادی سب وہی ہے۔ تو باقی جو ہے نا، اب آپ خود سمجھدار، جن لوگوں کے گھروں میں یہ والے مسائل ہیں وہ ہمیں ضرور بتائیں، آگاہ کریں کہ ہم تو کھپ گئے ہیں کہہ کہ بچوں کو کیسے دھیان دیا جائے۔ اب تو دعا ہی رہ گئی بھائی، ہمارا وہی حال ہے، ہم تو دعا کرتے ہیں، جو سیدھی بات ہے۔ بہرحال میں جاتی ہوں اپنے ہمسائے کے ساتھ، تو وہاں پہ جناب جی میں وان سونیہ عورتیں ملتی ہیں، تو وان سونیہ کہانی ہوتی ہے، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ، میجورٹیوں کے ساتھ میں نے یہ والا مسئلہ جو ہے نا وہ شیئر کیا کہ بھئی ایسے بہت مسائل ہیں۔ تو لوگ جو ہے نا وہ اپنے سر پکڑ کے بیٹھے ہیں، لیکن کیا کریں، رشتہ داروں کے سامنے اپنا منہ بھی تو رکھنا ہوتا ہے، لحاظ بھی تو رکھنا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ہے، اب کیا کر سکتے ہیں، زندگی ہے، گزارنی ہے، دھکوں کے ساتھ دوڑوں کے ساتھ، جیسے بھی گزرے گی تو صحیح نا، اب رک تو نہیں سکتی نا زندگی۔ تو اپنے بچوں کو جو ہے نا ان کا کوئی روٹین بنائیں، ان کی جو ہے نا، میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں وہی پرانے زمانے میں جانا پڑے گا کہ جب بچوں کے پاس ایسی چیزیں نہیں تھیں نا، تو بچوں پھر بھی آپ کے کنٹرول میں تھے، موبائل شوبائل اور اس طرح کی چیزیں۔ تو یہ والی چیزیں جو ہے نا کرنی بھی ضروری ہوتی ہیں، اور ہے بھی بہت ہی اہم کام کہ بچوں پہ جو ہے نا اس طرح کی چیزوں سے دور کر دیں گے، اگر وہی پرانا زمانہ اپنی زندگیوں میں لے کے آئیں کہ میں تو کہتی ہوں ٹی وی کسی کے گھر میں پڑا وہ بھی چھوٹ چاک کے باہر پھینک دو، تو کوئی سکون گھر میں آ جائے گا۔ خبروں کا کیا، یہ 5-4 باندر روز ناچ رہے ہوتے ہیں، یہ دیکھنے ہی ہے، باقی رہ گئے ہیں بس، ان کو بھی پھینک دو، تو آپ کا کچھ گھر کا ماحول بہتر ہو جائے گا۔ ادروائز تو پھر بس رونا پٹنا ہی باقی رہ گیا ہے۔ بچوں نے سننی ہے، کوئی انہوں نے اپنی بک کرنی ہے اور اپنی بکواس